मेरी समझ में नहीं आता कि आपको कैसे समझाऊं। जब कोई बात समझ में ना आए तो उसको समझाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। आप तो बस हर बात पर गला घुंट देते हैं। आपने ये तो पूछ लिया होता कि मैं आपसे क्या कहना चाहती हूँ। इसके पूछने की ज़रूरत ही क्या थी? बस फ़कत लड़ाई मोल लेना चाहती हो। लड़ाई में मोल लेना चाहती हूँ कि आप सारे हमसाए अच्छी तरह जानते हैं कि आप आए दिन मुझसे लड़ते झगड़ते रहते हैं। खुदा झूठ ना बुलवाए तो 1 बरस तक में तुमसे कोई तल्ख बात की है ना शेरी। शेरी बात करने का आपको सलीका ही कहाँ आता है? नौकर को आवाज़ देकर बुलवाएंगे तो सारे मोहल्ले को पता चल जाएगा कि आप उसे गोली से हलाक करना चाहते हैं। मेरे पास बंदूक ही नहीं, वैसे मैं खरीद सकता हूँ, मगर इसको चलाएगा कौन? मैं तो पटाखे से डरता हूँ। आप बनिए नहीं, मैं आपको अच्छी तरह जानती हूँ। ये फ्रॉड मेरे साथ नहीं चलेगा आपका। अब मैं फ्रॉड बन गया। आप हमेशा से फ्रॉड थे। अलामत तमलीक, अलामत तमलीक। ये फैसला आपने किन वजूह पर कायम किया? आप जब 5वीं जमात में पढ़ते थे तो क्या आपने अब्ताजी की जेब से 2 रुपए नहीं निकाले थे? निकाले थे। क्यों? इसलिए कि भनगी की लड़की को ज़रूरत थी। इसलिए कि वो भनगी की लड़की थी, बहुत बीमार। वालिद साहब से अगर कहा जाता तो वो कभी 1 पैसा भी उसे ना देते। मैंने उसी लिए मुनासिब समझा कि उनके कोट से 2 रुपए निकाल कर उसको दे दूँ। ये कोई गुनाह नहीं। जी हाँ, बहुत बड़ा सवाब है। बाप के कोट पर छापा मार कर आप तो अपने ख्याल के मुताबिक जन्नत में अपनी सीट बुक कर चुके होंगे, लेकिन मैं आपसे कह देती हूँ कि इसकी सज़ा आपको इतनी कड़ी मिलेगी कि आपकी तबीयत साफ़ हो जाएगी। तबीयत तो मेरी हर रोज़ साफ़ की जाती है, अब इतनी साफ़ हो गई है कि जी चाहता है कि इस तबीयत को कीचड़ में लथपथ कर दूं ताकि तुम्हारा मशगला जारी रह सके। ये कीचड़ में तो आप हर वक्त लथड़े रहते हैं। ये सरासर बुहतान है। बुहतान क्या है? हकीकत है। आप सर से पांव तक कीचड़ में धंसे हुए हैं। आपको किसी नफीस चीज़ से दिलचस्पी ही नहीं। बात करेंगे तो गुलाजत की नहाते आप नहीं। गज़ब खुदा का, मैं तो दिन में 3 मरतबा नहाता हूँ। वो भी कोई नहाना है, बदन पर 2 डोनगे पानी के डाले, तौलिए से अपना नीम खुश्क जिस्म पूंछा और गुस्ल खाने से बाहर निकल आए। 2 डोनगे तो नहीं, कम अज़ कम 20 होते हैं। तो उनसे भी किया होता है। क्या आपने आज तक कभी साबुन इस्तेमाल किया है? मैं तुमसे कई बार कह चुका हूँ कि साबुन जल्द के लिए बहुत मुज़िर है। क्यों? इसलिए कि उसमें ऐसे तेज़ाबी मादे होते हैं जो जल्द का सत्यानाश कर देते हैं। मेरी जल्द तो आज तक सत्यानाश नहीं हुई, आपकी जल्द बहुत ही नाजुक होगी। नाजुक होने का सवाल नहीं, ये एक साइंटिफिक बहस है। मैं साइंटिफिक वाइंटिफिक कुछ नहीं जानती, बस मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि आप साबुन क्यों इस्तेमाल नहीं करते? भाई, तुम्हें बता तो चुका हूँ कि ये मुज़िर है। तो आप नहाते किस तरह हैं? नहाने का सिर्फ एक ही तरीका है, पानी डालते गए और नहाते गए। जिस्म पर आप कोई चीज़ नहीं मिलते, मेरा मतलब है साबुन नहीं तो कोई और चीज़ मिला करता हूँ। किया? बेसन? वो किया होता है। अरे भाई, चुने का आटा। आपकी जो बात है नराली है। मैं तो आप ऐसे सनकी से खुदा कसम तंग आ गई हूँ, मेरी समझ में नहीं आता कहाँ जाऊँ। अलामत तमलीक, अलामत तमलीक। अपने मैके चली जाओ, वहाँ तुम्हें अपनी हम ख्याल मिल जाएगी। अलामत तमलीक, अलामत तमलीक। मैं क्यों जाऊँ वहाँ, मैं यहीं रहूँगी। अलामत तमलीक, अलामत तमलीक। मैंने तुमसे आज ही कहा, इसलिए कि तुम लाख मर्तबा मुझे धमकी देती रही हो कि मैं चली जाऊँगी अपने मैके। अलामत तमलीक, अलामत तमलीक। मुझे जब जाना होगा चली जाऊँगी। अलामत तमलीक, अलामत तमलीक। आज तुम्हारी तबीयत नहीं चाहती। आप मुझे छुड़ाने की कोशिश क्यों कर रहे हैं? मैंने तो कोई कोशिश नहीं की। अगर तुम चाहती हो कि कोशिश करूं तो यकीन मानो तुम अभी तांगा लेकर स्टेशन पहुंच जाओगी। अलामत तमलीक, अलामत तमलीक। कोशिश करके देख लीजिए, मैं यहाँ से 1 इंच नहीं हटूंगी, ये मेरा घर है। अलामत तमलीक, अलामत तमलीक। आपका है, आपके बाप दादा का है, लेकिन ये तो बताइए मेरे बाप दादा का नाम मत लीजिए, उन बेचारों का क्या कसूर था? अलामत तमलीक। कसूर तो सारा मेरा है, लेकिन बेगम तुम कभी कभी इतना गौर कर लिया करो कि मैंने आखिर तुम्हें कौन सा जानी नुकसान पहुंचाया है कि तुम लठ लेकर मेरे पीछे पड़ जाती हो। अलामत तमलीक, अलामत तमलीक। लठ तो हमेशा आपके हाथ में रहा है, मैं तो उसे उठा भी नहीं सकती। अलामत तमलीक, अलामत तमलीक। तुम बड़े से बड़ा गर्ज उठा सकती हो, तुम ऐसी औरतों में बल्ला की कुव्वत होती है, तुम अकाब हो, तुम्हारे सामने तो मेरे हैसियत एक चिड़िया की सी है। अलामत तमलीक, अलामत तमलीक। बातें बनाना तो कोई आपसे सीखे, आप चिड़िया हैं, सुभान अल्लाह। जब कड़कते और गरजते हैं तो ऐसा महसूस होता है कि शरधार रहा है। अलामत तमलीक, अलामत तमलीक। इस शीर को पहले एक नज़र देख लो। अलामत तमलीक, अलामत तमलीक। किया देखूं? 15 बरस से देख रही हूं। अलामत तमलीक, अलामत तमलीक। ये खाकसार शीर है क्या? शीर है, मगर खाक में लिपटा हुआ। अलामत तमलीक, अलामत तमलीक।
اس تعریف کا شکریہ، اب آپ یہ بتائیے کہ آپ کہنا کیا چاہتی تھیں۔ علامت تملیک، علامت تملیک، آپ اتنے لائق فائق بنے پھرتے ہیں، سمجھیے کہ میں کیا کہنا چاہتی تھی۔ علامت تملیک، علامت تملیک، تمہاری باتیں تو صرف خدا ہی سمجھ سکتا ہے، میں کیا سمجھوں گا۔ علامت تملیک، علامت تملیک، خدا کو بیچ میں کیوں لاتے ہیں؟ علامت تملیک، علامت تملیک، خدا کو اگر بیچ میں نہ لایا جائے تو کوئی کام ہو ہی نہیں سکتا۔ علامت تملیک، علامت تملیک، بڑے آئے ہیں آپ خدا کو ماننے والے۔ علامت تملیک، علامت تملیک، خدا کو تو میں ہمیشہ سے مانتا آیا ہوں، وہ طاقت جو دنیا پر کنٹرول کرتی ہے۔ علامت تملیک، علامت تملیک، کنٹرول تو آپ مجھ پر کرتے آئے ہیں۔ علامت تملیک، علامت تملیک، کس قسم کا؟ ہر قسم کا، میں آج تک اپنی مرضی کے موافق کوئی چیز نہیں کر سکتی۔ کپڑے لیتی ہوں تو اس میں آپ کی مرضی کا دخل ہوتا ہے، کھانے کے بارے میں بھی آپ کی مرضی چلتی ہے، آج یہ پکے کل وہ پکے، اس میں تمہیں اعتراض ہے؟ اعتراض کیوں نہیں میرا جی اگر کبھی چاہتا ہے کہ اجڑی کھاؤں تو آپ نفرت کا اظہار کرتے ہیں۔ علامت تملیک، علامت تملیک، اجڑی بھی کوئی کھانے کی شے ہے۔ علامت تملیک، علامت تملیک، آپ کیا جانیں کتنی مزیدار ہوتی ہے، چونے میں ڈال کر اسے صاف کر لیا جاتا ہے، اس کے بعد اچھی طرح گھی میں تلا جاتا ہے، اللہ قسم مزہ آ جاتا ہے۔ علامت تملیک، علامت تملیک، لاہور ولا میں ایسی غلط چیز کو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا۔ علامت تملیک، علامت تملیک، اور ٹینڈے بکواس ہیں، سبزی کی سب سے بڑی توہین ہیں، ان میں کوئی رس ہوتا ہے نہ لذات، بس فقط ٹینڈے ہوتے ہیں، میری سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ پیدا کس غرض کے لیے کیے گئے تھے، نہایت واہیات ہوتے ہیں، میں تو اکثر یہ دعا مانگتا ہوں کہ ان کا وجود سرے ہی سے غائب ہو جائے، بڑے بے جان ہوتے ہیں، ان کے مقابلے میں خدا بدرجہ بہتر ہے، حالانکہ وہ بھی مجھے سخت ناپسند ہے۔ علامت تملیک، علامت تملیک، آپ کو کون سی چیز پسند ہے؟ ہر اچھی چیز میں آپ کیڑے ڈالتے ہیں، بھنڈی آپ کو پسند نہیں کہ اس میں لیس ہوتی ہے، گوبھی آپ کو نہیں بھاتی کہ اس میں یہ نقص نکالا جاتا ہے کہ بدبو ہوتی ہے، ٹماٹر آپ کو اچھے نہیں لگتے اس لیے کہ اس کے چھلکے ہضم نہیں ہوتے۔ علامت تملیک، علامت تملیک، تم ان باتوں کو چھوڑو، ٹینڈے گوبھی اور ٹماٹر جائیں جہنم میں، تم مجھے یہ بتاؤ کہ مجھ سے کہنا کیا چاہتی تھیں۔ علامت تملیک، علامت تملیک، کچھ بھی نہیں، بس ایسے ہی آ گئی، میں نے دیکھا کہ آپ کوئی کام نہیں کر رہے تو آپ کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ علامت تملیک، علامت تملیک، بڑی نوازش ہے آپ کی، لیکن کچھ نہ کچھ تو ضرور کہنا ہوگا آپ کو۔ علامت تملیک، علامت تملیک، آپ سے اگر کچھ کہہ بھی دیا تو اس کا حاصل کیا ہوگا؟ علامت تملیک، علامت تملیک، جو آگے آپ کو حاصل ہوتا رہا ہے اسی حساب سے آج بھی حاصل ہو جائے گا، آپ یہاں سے کچھ حاصل کیے بغیر ٹلیں گی کیسے؟ میں آپ سے ایک خاص بات کرنے آئی تھی۔ علامت تملیک، علامت تملیک، کیا میں یہ کہنے آئی تھی کہ میری سمجھ میں نہیں آتا، میں آپ کو کیسے سمجھاؤں؟ آپ کیا سمجھانے آئی تھی مجھے؟ علامت تملیک، علامت تملیک، آپ کو تو خدا سمجھائے گا، میں یہ کہنے آئی تھی کہ آپ پتلون پہن کر اس کے بٹن بالکنی میں بند نہ کیا کریں، ہمسائوں کو سخت اعتراض ہے، یہ بہت بڑی بدتمیزی ہے۔ علامت تملیک، علامت